अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान की सियासत में बड़ी ही इस वक्त तेज़ी है, भूचाल मचा हुआ है और नो कॉन्फिडेंस यानी कि अदम एतमाद की एक तहरीक अपोजिशन की जानिब से जमा करवाई जा चुकी है। और ये इजलास कब होगा, इसकी मुतअद्दिद ख़बरें आ रही हैं कि 27 मार्च को यानी कि हुकूमत की जानिब से एक जलसा किया जा रहा है, जबकि 28 मार्च को इजलास बुलाया जाएगा। ये भी ख़बरें हैं। दूसरी जानिब अपोजिशन भी कह रही है कि वो भी जलसा करेंगे, तो उसके बाद अदम एतमाद कामयाब भी होगी। दोनों जानिब से मुतज़ाद दावे किए जा रहे हैं कि हमने वो मतलूबा नंबर यानी कि 172 का हासिल कर लिया है और ये कामयाब होगी और ये तब्दीली आ जाएगी, जबकि हुकूमत कह रही है कि कोई ऐसा नहीं होगा, अदम एतमाद बुरी तरह नाकाम होगी। अब हक़ाइक़ क्या है वो यकीनन तमाम तर चीज़ें आप देखते हैं, लेकिन कुछ ख़ास बातें हम आपको बता दें कि यकीनन जो तरीन ग्रुप है जो कि तहरीक इंसाफ के मेंबरान पर ही मुश्तमिल है, वो सख्त नाराज़ है हुकूमत से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिसियों से, और बिलखसूस पंजाब में वो तब्दील करना चाहता है वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार को, और कोई फेमस यानी कि पॉपुलर जो लीडर है वो उसको कायदे अमान बनाना चाहता है ये। लेकिन इसको मुस्तरद कर दिया गया है तहरीक इंसाफ की जानिब से और पार्टी चेयरमैन इमरान खान की जानिब से। वो फौरी तौर पर चेंज नहीं करना चाहते, जबकि वो उनका ये कहना है कि उनकी तवज्जो फ़िलहाल मरकज़ की तरफ है, वो अदम एतमाद जो कि आ चुकी है उसको नाकाम करना चाहते हैं। लेकिन ये चीज़ें ज़ाहिर है मशरूत हैं। अगर वो पंजाब में वो नहीं तवज्जो देंगे और तरीन ग्रुप को किसी तरह एतमाद में नहीं लेंगे तो उनके नंबर्स कम हो जाएंगे। और इस तरह जो इत्तेहादियाँ हैं जिनमें बिलखसूस मुस्लिम लीग काफ है, उनकी हिमायत जारी अगर रहती है तो तब उनके वो नंबर पूरे रहेंगे, क्योंकि ये यकीनन इस वक्त उनको बड़ी थिन मेजॉरिटी हासिल है। वो किसी भी सूरत अगर ये दो पार्टियाँ मुस्लिम लीग काफ और दूसरी जानिब जो MQM है, अगर वो हुकूमत से अलहदा हो जाती हैं तो कम बेश 12 से 15 मेंबर्स कम हो जाते हैं, जो कि वो उनके लिए बड़ा ही मुश्किल हो जाएगा कि एतमाद का वोट वो हासिल कर सकें और अदम एतमाद को नाकाम करें। तो इसको ही देखने के लिए वज़ीर आज़म ख़ुद दौरे कर रहे हैं, दोबारा भी मुलाकात करने का इम्कान है उनको चौधरी बरदरान से, मुस्लिम लीग काफ के सरबरान से और MQM से भी वो रब्ते कर रहे हैं। लेकिन MQM की जो तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो सिंध से हैं, और सिंध में आप जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बरसरे इक़्तिदार है, तो उनके मामलात अगर सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हो जाते हैं तो वो यकीनन हुकूमत के लिए बड़ा ही एक चैलेंज होगा कि उससे किस तरह निपटते हैं। इसी तरह पंजाब में जो चौधरी बरदरान है, मुस्लिम लीग काफ है, उनसे उनके अभी तक कोई पैचअप नहीं हो रहा, बिल्कुल अभी ना ही हुकूमत से उनका कोई पैचअप हो रहा है ना ही अपोजिशन से। तो वो भी उनका ये कहना है कि जिस जानिब से उनको अच्छी बारगेन मिलेगी वो उसी जानिब जाएंगे, और अच्छी बारगेन क्या है, वो पंजाब में ही वो स्टेक होल्डर हैं और वो पंजाब के बहुत सारे मामलात हैं जो वज़ारत आला है उस पर भी, और इस तरह मरकज़ में उनको कुछ वजारतें पहले से ही मिल चुकी हैं। कम बेश जितने उनके मेंबर हैं वो 2 वजारतें तो उनके पास हैं इस वक्त, लेकिन ये है कि मज़ीद वो क्या चाहते हैं ये आने वाला वक्त ही बताएगा। इसी तरह अलीम ख़ान भी तरीन ग्रुप में शामिल हो चुके हैं। तो जो सेटअप अपोजिशन जो बना चुकी है इस वक्त, उसका हम बता दें कि मरकज़ में वज़ीर आज़म के लिए अपोजिशन लीडर इस वक्त जो मियाँ शहबाज शरीफ हैं, वो जो वज़ीर आज़म के उम्मीदवार होंगे अगर ये नो कॉन्फिडेंस कामयाब होती है। इसी तरह सदर ममलिकत की भी चेंज के बारे में बात की जा रही है, जिसके बाद वो पंजाब में आएंगे और पंजाब में भी वज़ीर आला चेंज होगा और सारा सेटअप चेंज होगा। तो ये बड़ा ही मैं ये समझता हूँ कि जब गवर्नमेंट में आप आ जाते हैं तो फिर देने के लिए बहुत ज़्यादा चीज़ें होती हैं, स्पीकरशिप होती है, डिप्टी स्पीकर होता है, इस तरह वजारतें होती हैं, तो ये सबको अकोमोडेट किया जा सकता है। तो इसलिए अपोजिशन के पास बड़ा ही एक ओपन वॉल्यूम है कि वो अगर ये ले लेते हैं तो उनके पास देने के लिए बहुत सी चीज़ें होंगी, तो इसलिए वो वादे वो कर रहे हैं। जबकि हुकूमत के लिए चैलेंज है क्योंकि उनसे मेंबर्स अब दूर जा रहे हैं। और इसमें एक और भी अहम पहलू ये है कि पिछले जो 3.5 साल की हुकूमत है, वो हुकूमत बड़ी अनपॉपुलर
اور اپنے بڑے ہی ایسے ڈیسیجن سے جن میں مہنگائی سر فہرست ہے اور بہت سارے وعدے جو پورے نہ ہو پائے، جس کے باعث گورنمنٹ بڑے چیلنجز کا سامنا ہے. تو اتحادی بھی یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر وہ کنٹینیو کرتے ہیں ان کے ساتھ تو آئندہ الیکشن میں وہ کس طرح فیس کریں گے عوام کو. تو اگر وہ اس موقع پر علیحدہ ہو جاتے ہیں تو وہ ایک طرح سے وہ اپنے اس سے نکل جاتے ہیں. جو ناکامیاں ہوئیں یا گورنمنٹ جو ڈیلیور نہیں کر پائی تو اس سے تو وہ بر وقت تو نہیں، بہرحال وہ کس طرح نکل جائیں گے. تو نئے جو چیلنجز ہوں گے یا نہیں ہوں گے تو وہ انہی کو وہ کہہ رہے ہوں گے کہ سابق حکومت نے کچھ نہ کرنے دیا یا ہم بدے ہوئے تھے، ہمیں کھل کر کام کرنے کا موقع نہ ملا. تو یہ تو اتحادی یہ سوچ رہے ہیں. تو اس لیے وہ بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ وہ اپوزیشن کا ساتھ دیں گے اور وہ نئی جو گورنمنٹ بنے گی وہ امید ظاہر ہے 1-1.5 سال جو رہ گیا ہے اس میں رہیں گے. لیکن اپوزیشن کا ایک یہ بھی پلان ہے کہ وہ کسی طرح اس کو نو کانفیڈنس کر کے تو کچھ عرصے کے لیے ایک عبوری سیٹ اپ اس کو کہا جائے گا وہ کر کے تو نئے الیکشن کروائے جائیں گے. اور نئے الیکشن تمام پارٹیاں اپنے اپنے پارٹی نشانات کے تلے ہی وہ لڑیں گی. تو یہ بھی ان کا پلان ہے. بہرحال جو صورتحال ہے وہ یہی ہے کہ لندن میں ملاقات بھی ہوئی ہے نواز شریف کی، مسلم لیگ نون کے سربراہ سابق وزیر اعظم یہ نواز شریف کی، بہت سے اپوزیشن جو اتحادی ہیں حکومت کے ان کے رہنماؤں سے، جن میں علیم خان کا بھی نام لیا جا رہا ہے. اگرچہ کہ تردید کر رہے ہیں لیکن ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں لندن سے کہ یہ ملاقاتیں ہوئی ہیں اور اس کے کیا نتائج ہوں گے اگلے چند گھنٹوں میں، یعنی کہ 72 گھنٹوں میں یہ معاملہ کھل کر سامنے آ جائے گا. بہرحال جو جلسے ہیں وہ یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ تصادم کی طرف جا رہے ہیں. وزیر اعظم عمران خان خود کہتے رہے ہیں کہ لائیں جی نو کانفیڈنس میں فیس کروں گا. تو اب ان کو فیس کرنا چاہیے اور ان کا طرز سیاست بھی یہ رہا ہے کہ اگر وہ ان پاپولر ہیں یا پاپولر ہیں تو وہ ان کو ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، تو وہ آنے دیں، وہ فیس کریں. اور دوسروں کو بھی وہ یہی کہتے رہے ہیں کہ بھی سامنے آئے الیکشن لڑ لیں. چاہے آپ کو یاد ہوگا کہ جب لاہور کا ایک الیکشن تھا جس میں یہ الیکشن ٹریبل میں گئے تھے سردار ایاز صادق کے خلاف، اس طرح اور بھی 1-2 معاملات تھے، تو وہ کہتے رہے تھے کہ بھی آپ کیوں ڈیلے کر رہے ہیں، کیوں ایسا کر رہے ہیں، آپ ٹھیک ہے سیٹ چھوڑ دیں الیکشن کروا لیں. بعد ازاں وہ الیکشن ہو بھی گیا تھا اور وہ شکست کھا گئے تھے. تو اسی طرح یہاں پر بھی ان کو کیا معاملہ ہے، اب وہ ان کے پاس میجورٹی اگر ہے اور وہ کہتے ہیں کہ اتحادی بھی ان کے ساتھ ہے، ان کی خود پارٹی بھی ان کے ساتھ ہے، تو وہ اس کو فیس کریں. اور ناکام ہوں گے تو ان کا خود بھی کہنا ہے کہ یہ انہوں نے بڑی غلطی کر لی ہے، نو کانفیڈنس کر کے وہ پھنس گئے ہیں. تو اب ان کو فیس کرنا چاہیے. بہرحال یہ سارے میں سمجھتا ہوں سیاسی بیانات ہوتے ہیں. صورتحال تب ہی سامنے آتی ہے، حقیقت وہی ہوتی ہے جو وہ کرتا ہے. اور وہ اس کانفیڈنس نو کانفیڈنس کی موومنٹ آنے کے بعد سخت اس وقت چیلنج میں ہے، پریشانی میں ہے، اور وہ تمام تر دورے بھی کر رہے ہیں. جب وہ جن لوگوں سے وہ ملتے نہیں تھے ان سے بھی مل رہے ہیں، چاہے اس بلوچستان کی قیادت ہو، چاہے وہ MKM کی قیادت ہو، سندھ کی قیادت ہو، اور اسی طرح KPK میں بھی ان کو رابطے کرنے پڑ رہے ہیں جہاں پر ان کی خود اپنی حکومت ہے. اور پنجاب میں تو وہ بالکل آ ہی رہے ہیں، لاہور میں آئے روز وہ دورے کرتے ہیں اسی طرح. اور عوامی رابطہ، عوامی مہم انہوں نے شروع کر رکھی ہے جس کے تحت وہ جلسے کر رہے ہیں. تو یقیناً یہ ہے. تو جو کہا جاتا ہے کہ نہیں جی ہم فیس کریں گے، وہ بالکل بات نہیں ہے. وہ اس سے خاصے پریشان ہیں اور وہ ان کی کوشش ہے کہ اس طرح یہ ٹل جائے اور جو اب ان کے جو اراکین ہیں وہ اسمبلی میں آئے ہی نہ. یہ بھی آپ یقیناً جانتے ہیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی ارکان وہ ان کے اراکین آئیں گے نہیں، جو آئے گا اس کو ہم نااہل کر دیں گے. اس پر بھی ایک قانونی نقطہ موجود ہے کہ جب تک کوئی مس کنڈکٹ نہیں کرتا کوئی ارکان، رکن اسمبلی قومی یا کوئی بھی، تو تب تک اس پر مس کنڈکٹ نہیں کیا جا سکتا. جب تک وہ کرے نا تب تک اس کو نااہل نہیں کیا جا سکتا.